अस्सलाम वालेकुम। अब जब आप लोग 249 सीआरपीसी का को गो थ्रू कर लेंगे या आप उसका ये वॉइस नोट सुन लेंगे तो सबसे पहला क्वेश्चन राइज जिन्होंने 249 पढ़ा होगा उनके जहन में ये बात होगी कि ये जो 249 है डैट इज़ टॉकिंग अबाउट ओनली स्टॉपिंग प्रोसीडिंग्स ऑफ द मैजिस्टेरियल कोर्ट, और यहाँ 249 में सिर्फ मैजिस्टेरियल कोर्ट का ही जिक्र है। तो क्या इसका दूसरा मतलब ये भी लिया जा सकता है कि मैजिस्टेरियल कोर्ट ही सिर्फ प्रोसीडिंग्स स्टॉप की कर सकती है, और क्या सेशन कोर्ट की प्रोसीडिंग्स जो है वो कभी स्टॉप नहीं हो सकती जब तक उसका ट्रायल जो है वो कंक्लूड नहीं हो सकता? अगर कोई ऐसी रीज़न हो जिसकी वजह से जो सेशन कोर्ट है वो भी समझती हो कि मुझे जो है इसका ट्रायल स्टॉप कर देना चाहिए, तो क्या उसके पास भी 249 सीआरपीसी ही मौजूद है जहां पर उसका जिक्र भी नहीं है? तो इसका जवाब है कि 249 सीआरपीसी के तहत मैजिस्टेरियल कोर्ट की ही सिर्फ प्रोसीडिंग स्टॉप की जा सकती हैं, सेशन कोर्ट इसको अप्लाई नहीं कर सकती। अब दूसरा क्वेश्चन राइज होता है कि क्या सेशन कोर्ट के पास भी कोई ऐसी प्रोविज़न है? तो जिस वक्त मैं आपको रिमांड के मुतल्लिक बता रहा था, और काफ़ी लोगों ने ये बात खुद अपने मैसेजेस में भी तहरीर की थी कि वो आज तक ये समझते रहे कि फ़िज़िकल रिमांड 167 के तहत दिया जाता है और जुडिशल रिमांड 344 सीआरपीसी के तहत दिया जाता है। और मैंने आपको तब भी ये बात कही थी कि जिस वक्त 344 सीआरपीसी आएगा उस वक्त मैं आपको उसका फंक्शन भी बताऊंगा कि उसका फंक्शन एक्चुअली है क्या, लेकिन मैंने उसका एक ब्रीफ आइडिया आप लोगों को तब भी दिया था। तो ये जो 344 सीआरपीसी है ये एक्चुअली एडजर्नमेंट्स को डील कर रही है हर कोर्ट की। ये मैजिस्टेरियल कोर्ट की भी एडजर्नमेंट्स को डील कर रही है, ये सेशन कोर्ट की एडजर्नमेंट को भी डील कर रही है। इसके अंदर जो वर्ड यूज़ हुआ है वो कोर्ट का वर्ड यूज़ हुआ है, ना सेशन कोर्ट ना मैजिस्टेरियल कोर्ट बल्कि कोई भी कोर्ट। तो अब जिस वक्त ये एडजर्नमेंट को डील कर रही है तो अब इसका दूसरा मतलब क्या लेंगे कि 249 भी क्या कर रही है, किस चीज़ को डील कर रही है? साइना डाई एडजर्न्ड। तो वो भी एक एडजर्नमेंट है फॉर इनडेफिनेट पीरियड, जहाँ पे कोई आम हालात में केस की तारीख कैसे होती है कि आज 22 तारीख है या 20 तारीख है या 19 तारीख है और केस को एडजर्न कर दिया जाता है फॉर सम फ्यूचर डेट कि अब आप लोग 2 तारीख को पेश हों या आप लोग 10 तारीख को पेश हो, तो डैट इज़ एडजर्नमेंट विद सम डेफिनेट पीरियड कि अब आप लोग 15 दिन बाद पेश होंगे। लेकिन साइना डाई एडजर्नमेंट क्या है? दिस इज एन एडजर्नमेंट विदाउट एनी डेफिनेट पीरियड कि जब दोबारा बुलाया जाएगा तब आप तशरीफ ले आए, क्योंकि इन ग्राउंड्स की बुनियाद पे इसको साइना डाई एडजर्न कर दिया गया है फॉर इनडेफिनेट पीरियड। तो अब आप 344 की लैंग्वेज को जिस वक्त पढ़ेंगे तो उस वक्त आपको उसके अंदर भी ये चीज़ें मिल जाएंगी, और ये वो पावर है जिसको जो सेशन कोर्ट है वो साइना डाई एडजर्न के लिए भी यूज़ करती है। और ये बात मैं नहीं कह रहा, ये एक्चुअली ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट ने 2-3 केस लास के अंदर जिस वक्त इसको इंटरप्रेट किया 344 सीआरपीसी को, तो उन्होंने इसमें कहा कि इसमें एडजर्नमेंट जो कि दी जाती है डेट एडजर्नमेंट इज़ फॉर सम डेफिनेट पीरियड, और आपको वहाँ पे पार्टी को एडजर्न करने के लिए केस को आपको रीज़न्स तहरीर करनी पड़ती है कि आप क्यों रीज़न दे रहे हैं। और अगर आप इसी के अंदर पोस्टपोन और एडजर्न द सेम ऑन सच टर्म्स का वर्ड अगर आप 344 में पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा कि एज इट थिंक्स फिट। तो इसका मतलब है कि जब भी सेशन कोर्ट भी कोई कंपेलिंग रीज़न देखती है जिसकी वजह से वो समझती है कि इस केस को पोस्टपोन कर देना चाहिए फॉर सम पीरियड, या इस केस के अंदर जो है इन इन रीजंस की बुनियाद के ऊपर फॉर द टाइम बीइंग प्रोसीडिंग स्टॉप कर देनी चाहिए, तो उस सूरत के अंदर 344 सेशन कोर्ट को ये पावर दे रहा है कि वो भी साइना डाई एडजर्न प्रोसीडिंग्स इस 344 सब क्लास 1 के तहत जो है वो कर सकती है। और इसके अलावा ये जैसे मैंने आपको बताया कि ये जनरल प्रोविज़न है फॉर ग्रांटिंग एडजर्नमेंट्स, तो इसका ये भी मतलब है कि हर तारीख के ऊपर
ہر جو پروسیڈنگ ہے اس کو ٹیک اپ کرنا ضروری ہے، اور اگر کورٹ نہیں کرتی تو پھر ریزنز لکھ کے اس کو ایڈجرن کرے گی۔ اور اس کے علاوہ یہی بات یہاں پر دو سچویشن کے لیے، ایک وہ سچویشن جہاں پہ جو ایکیوز ٹرائل کے لیے پیش ہو رہے ہیں وہ بیل پہ ہیں، اور اگر وہ بیل پہ ہیں تو پھر ایڈجرنمنٹ کی کوئی لمٹ نہیں ہے۔ پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے، ایک تو سائنڈ ایڈجرن ہو گیا، دوسری ہم مثال لے لیتے ہیں کہ آج 19 تاریخ ہے، اگر ایک ایکیوز جو ہے وہ آج پیش ہوتا ہے اور وہ اون بیل ہے پہلے سے، تو اگر کورٹ سمجھتی ہے اس کی کاز لسٹ کی ریزن ہے رش آف ورک ہے، تو آج 19 اگست ہے، اگر کورٹ سمجھتی ہے تو وہ اس کیس کو 20 اکتوبر پہ بھی ایڈجرن کر سکتی ہے، 2 ماہ کی جو ہے ایڈجرنمنٹ دے سکتی ہے۔ لیکن اگر ایکیوزڈ ان کسٹڈی ہے اور وہ جیل سے لا کر پیش کیا جا رہا ہے، تو پھر 344 سی آر پی سی یہ قدغن بھی اس کے اوپر لگا رہا ہے کہ اس صورت میں جو ایکیوز ہے وہ ریمانڈ کیا جائے گا بیک ٹو دی ڈسٹرکٹ جیل، کیونکہ وہ جیل سے پیش ہو رہا ہے۔ تو ریمانڈ کا کیا مطلب ہوا؟ واپس بھیجنا، ٹو سینڈ بیک۔ تو ریمانڈ کیا جائے گا بیک ٹو دی جیل اونلی with the maximum period of 15 days۔ اس کو لوگ غلط انٹرپریٹ کرتے ہیں کہ یہ جوڈیشل ریمانڈ کے متعلق ہے، ایسا نہیں ہے۔ یہ جو بات میں آپ کو پہلی بتا رہا ہوں کہ اگر وہ اون بیل ہوگا تو پھر آپ کی ایڈجرنمنٹ کی کوئی لمٹ نہیں ہے، بٹ اگر وہ ان کسٹڈی ہے تو اس صورت کے اندر جو ایڈجرنمنٹ گرانٹ کی جائے گی اس کی ریزنز لکھی جائیں گی، اور ان ریزنز کے باوجود جو ایکیوز واپس بھیجا جائے گا وہ 15 دن سے زیادہ اس کو واپس جیل نہیں بھیجا جائے گا۔ اس کی ڈیٹ آف ہیئرنگ ود ان 15 ڈیز رکھنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ اور اس کے علاوہ اسی سیکشن کے اندر نیچے آپ کو ایکسپلینیشن کلاز ملے گی، جو ایکسپلینیشن کلاز یہ کہتی ہے کہ اگر ایویڈنس جو ہے وہ سفیشینٹ کولیکٹ ہو گئی ہے اور یا ہونے والی ہے، اور اس کے لیے جو ہے انویسٹیگیشن ایجنسی کو بھی ٹائم چاہیے، تو دیٹ وڈ آلسو بی اے سفیشینٹ ریزن۔ اب اس بات کو بھی تھوڑا سمجھ لیں آپ لوگ، جس وقت بھی ایکیوز کو اریسٹ کیا جاتا ہے اور اس کو فرض کریں اریسٹ کرتے ہی فوراً ریکویسٹ کر دی جاتی ہے کہ اس کو جوڈیشل بھیج دیا جائے، اٹ ڈز ناٹ مین کہ انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ اس کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمیں اس کی باڈی ریکوائرڈ نہیں ہے، انویسٹیگیشن ابھی جاری ہے، اور انویسٹیگیشن کب تک جاری رہے گی؟ جب تک ہم آپ کو 173 سبمٹ نہیں کرتے۔ اور 173 آپ نے کب سبمٹ کرنی ہے؟ وہ آپ نے 173 میں پڑھا کہ وہ 17 دن کے اندر جو ہے وہ عدالت میں سبمٹ ہونی ہے۔ لہٰذا پولیس ہو سکتا ہے ایکیوزڈ کو پہلے دن اریسٹ کرے، اور اریسٹ کرتے ہی کہے سر کہ یہ نامینیٹڈ ہے، اس کے خلاف سٹیٹمنٹس ہیں، لیکن ابھی ہم لوگ تفتیش کر رہے ہیں، اس سے ہمیں ریکوری مطلوب نہیں ہے، اس کا جسم ہمیں فار دی پرپز آف انویسٹیگیشن نہیں چاہیے، لیکن ہمیں کچھ فورینزکس کر رہے ہیں، ہم وہ دیکھ لیتے ہیں، کچھ میڈیکل رپورٹس آنی ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں، ایک دو ہم لوگوں نے وٹنس اور ریکارڈ کرنے ہیں، تو ابھی تفتیش جاری ہے۔ لہٰذا آپ اس کو جوڈیشل بھیج دیں، ہمیں نہیں چاہیے، ہم آپ کو تفتیش کر کے رپورٹ جو ہے وہ ود ان اسٹیپولیٹڈ پیریڈ آف 17 ڈیز آپ کو عدالت میں سبمٹ کر دیں گے۔ اب فرض کریں جوڈیشل بھی ہو گیا، ایف آئی آر درج ہونے کے 17 دن بعد اب قانونی طور پہ کیا ہونا ہے کہ اس دن ایس ایچ او نے لا کے 173 کی رپورٹ آپ کو دینی ہے بذریعہ پروسیکیوشن، لیکن فرض کریں اس دن تفتیشی پیش ہو جاتا ہے اور پیش ہو کے کہتا ہے کہ ابھی تفتیش مکمل نہیں ہوئی، ابھی کچھ اور رپورٹس رہتی ہیں، ابھی کچھ اور گواہ ہے، تو آپ مہربانی کریں ایک ایڈجرنمنٹ مجھے اور دے دیں، میں آئندہ تاریخ کے اوپر جو ہے آپ کو 173 سبمٹ کر دوں گا۔ تو دیٹ از اے سفیشینٹ ریزن ایز پر ایکسپلینیشن آف 344 سی آر پی سی۔ تو اس صورت کے اندر بھی کورٹ اگر ریمانڈ کرے گی ایکیوز کو واپس ٹو دی جوڈیشل کسٹڈی، تو اس صورت کے اندر بھی وہ 15 دن سے زیادہ ان کی ریکویسٹ پہ بھی ٹائم پولیس کو نہیں دے گی، میکسیمم 15 دن دے گی کہ آپ اتنے دنوں میں، 3 دنوں میں کر رہے ہیں، 1 دنوں میں کر رہے ہیں،
14 दिनों में कर रहे हैं, लेकिन 15 से किसी सूरत पे भी कोर्ट जो है वो एक्सीड नहीं करेगी। सो दिस इज द एक्चुअल स्पिरिट ऑफ 344 सीआरपीसी, जो कि ना सिर्फ सेशन कोर्ट को अनलिमिटेड पावर ऑफ पोस्टपोनमेंट ऑफ ट्रायल दे रहा है, एडजर्नमेंट दे रहा है, मैजिस्ट्रियल कोर्ट को दे रहा है, बल्कि ये एकोमोडेट भी कर रहा है टू द इन्वेस्टिगेशन एजेंसी कि अगर उनकी तफ्तीश बाकी है तो वो कोर्ट की परमिशन से मज़ीद टाइम लेके कर सकते हैं। आगे कोर्ट के पास ये पावर भी है कि कोर्ट जो है वो एडजर्नमेंट से इनकार कर दे। अगर कोर्ट ये समझती है कि इनकी रीजंस कंपेलिंग नहीं है, तो उस सूरत के अंदर कोर्ट अगर रिफ्यूज़ कर दे टू सेंड बैक दी एक्यूज टू दी जुडिशल कस्टडी, तो ये प्रॉब्लम है पुलिस के लिए, क्योंकि अगर रिमांड उसको नहीं किया जा रहा वापस जेल में, तो इसका मतलब है कि उसकी जो कस्टडी अब फर्दर रहेगी वो इलीगल होगी। और कई केस लाज हैं जिसके अंदर इवन यहाँ तक भी होल्ड किया कि मैजिस्ट्रेट साहब की ये पावर है या कोर्ट की ये पावर है कि वो एडजर्नमेंट नहीं देती और चालान सबमिट नहीं हुआ या 173 सबमिट नहीं हुआ, तो जैसा मर्जी ऑफेंस है, कोर्ट की ये पावर है कि उसको फोर्स विद बेल आउट कर दे ऑन दी लैप्स ऑफ द प्रोसिक्यूशन, के उन्होंने स्टैट्यूटरी प्रोविजंस का ख्याल ना रखते हुए रिपोर्ट बिला वजह लेट की है। और दूसरी सूरत हाल ये भी है कि अगर वो कस्टडी इलीगल हो जाती है तो उनके खिलाफ पीनल सेक्शंस के तहत पुलिस के खिलाफ प्रोसीड भी किया जा सकता है। 155 सी इन्वोक की जा सकती है फॉर नॉट कंप्लाइंग दी 155 सी ऑफ द पुलिस ऑर्डर 2002 की जा सकती है। तो ये है आपकी 344 की स्पिरिट।